अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात से बात में मैं हूँ जावेद चौधरी। सामीन, दुनिया में तो बहुत बड़े बड़े मामला चल रहे हैं। दो बड़े हार्ट इश्यूज़ हैं दुनिया में। एक गज़ा का मसला है, जिस पे जो गज़ा की जो पट्टी है उस पे इसराइल कब्ज़ा करने के लिए उसने अपनी रिज़र्व फ़ौज भी बुला ली है, ज़मीनी अफवाज भी उतार दी है। आज यूएई ने इसका कहा है कि ये जो गज़ा की पट्टी है, अगर उस पर भी इसराइल कब्ज़ा कर लेता है तो वो हमारी रेड लाइन है। ये एक हार्ट इशू है। दूसरा इशू जो है, शंघाई के अंदर जो SCO तियानजिन के अंदर जो चीन ने जो है एक कॉन्फ्रेंस बुलाई है, जिसमें इंडिया भी शामिल हुआ, नरेंद्र मोदी, जिसमें रूस के पुतिन भी शामिल हुए, जिसमें शुमाली कोरिया भी शामिल था, पाकिस्तान भी शामिल था। उसको बड़ी जो है दुनिया गौर से देख रही है, पूरा यूरोप और अमेरिका। बल्कि आज तो ट्रंप ने जो है बड़ा शिकवा करते हुए चीनी सदर को कहा कि जब आप शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन के साथ बैठेंगे और आपके साथ पुतिन भी बैठा होगा, रूसी सदर, और हमारे खिलाफ साजिशें कर रहे होंगे, तो हमारे उन एहसानात को भी याद रखिएगा जो हमने आपकी आज़ादी के लिए दिया। हमारे बहुत सारे अमरीकियों ने आपकी आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। तो बहुत बड़ी फौजी परेड की है जापान ने, चाइना ने अपनी अस्करी कुव्वत भी पाकिस्तान के ज़रिए दुनिया पे उसकी धाक बिठा दी थी, जब राफेल को J-10C के ज़रिए गिरा दिया गया था। और फिर इस SCO के ज़रिए चाइना ने अपनी मुआशी और जो है ताकत और सियासी ताकत का भी मुजाहरा कर दिया है। और अब इंडिया में ये बहस चल रही है कि रूस, पाकिस्तान और ये चीन कहीं एक ब्लॉक बनने जा रहा है। और अगर ये ब्लॉक बनता है तो इंडिया चूँकि पहले ही उसकी ट्रम्प से जो है बिगड़ चुकी है, और अब अगर इधर से भी बिगड़ गई तो फिर वो इधर का रहा ना उधर का रहा। अच्छा, दुनिया में ये मसाइल चल रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान चूँकि हमारा बड़ा निराला है, बड़ा दिलचस्प मुल्क है। यहाँ अगर सुबह को लोग पानी ना होने से मरते हैं तो शाम को जो है वो पानी होने से मर जाते हैं। बहुत से लोग इसलिए हिजरत करते हैं कि पानी आ गया है, और बहुत सारे इसलिए हिजरत करते हैं कि पानी नहीं है। तो हमारे मुल्क में सैलाब तो एक इशू है ही सही, कि एक दूसरा रेला भी जो है दरियाओं में की तरफ रुख कर रहा है, चनाब की तरफ, जो चनाब में उसकी शुनीद है कि वो आ रहा है। ये एक इशू है। लेकिन इस सारे इश्यूज़ को आप करंट अफेयर्स को भी छोड़ दें, आप फॉरेन अफेयर्स को भी छोड़ दें, बैन अल-अक़वामी में क्या हो रहा है। हमारा जो लोगों का सोशल मीडिया पे जो इशू है वो इमरान खान के जो कान में दर्द है, अडियाला जेल में जो वो कैद हैं, उस दर्द को ज़्यादा वो किया जाता है। और मेरे पास इतलात ये हैं कि अब हो सकता है कि खान साहब की कोई बात कहीं जो है ना वो बन गई है। क्योंकि आप देखें कि बेनज़ीर भुट्टो कई भी कान में दर्द हुआ था जब ज़िया-उल हक ने उनको कैद किया हुआ था, और उसी कान दर्द की ग्राउंड पे ही उनको रिहा किया गया था कि उनको इलाज की ज़रूरत है। इसी तरह जो है नवाज शरीफ, वो प्लेटलेट्स जो है कम हो गए थे, तो उनको भी इलाज की गर्ज से फिर बाहर निकाला गया था। अब माशाल्लाह इमरान खान का भी एक कान जो है वो कहते हैं वो सुन नहीं सकते, वो कान जो है वो बहरा हो गया है। लिहाजा अब ये बिल्कुल इम्कान है कि उनको जो है ना इलाज के लिए बाहर निकाला जाएगा। लेकिन उनका जो मुतालबा है कि शौकत खाना भेजा जाए, तो शौकत खाना में तो उनको नहीं भेजा जा सकता, क्योंकि नवाज शरीफ को भी जो है शरीफ मेडिकल में नहीं भेजा गया था, बल्कि सर्विसेज हॉस्पिटल में भेजा गया था। जो जेल में कैदी या हवालाती होता है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नहीं जाता। तो इमरान खान को भी ज़्यादा से ज़्यादा पिम्स में भेजा जाएगा। लेकिन अगर वो बनी गाला में जाते हैं, या वो जो है शौकत खाना में जाते हैं, या फिर वो बाहर के मुल्क में जाते हैं, तो इसका फिर साफ साफ मतलब ये होगा कि कोई ना कहीं बातचीत हो चुकी है और खान साहब की बात भी बन गई है। लेकिन हैरान कुन बात यह है कि उनकी बहन अलीमा खान बड़ा ववेला बिचा रही हैं, और वो कह रही हैं कि नहीं भाई, उनके कान में तो कोई दर्द नहीं है, उनके कान में तो कोई इशू नहीं है। भाई, आपको क्या मसला है कि अगर उनके कान के दर्द के लिए उनको बाहर निकाला जाए, आप क्यों उनको सुपरमैन बनाना चाह रही हैं? एक 75 ईयर्स के एक जो है बूढ़े शख्स को आप क्यों तकलीफ़ में रखना चाहती हैं? अगर वो आ भी जाएँ बनी गाला, तो आपको क्या एतराज़ है? एतराज़ सिर्फ ये होगा कि अगर इमरान खान बाहर आ जाते हैं तो फिर इमरान खान के आने के बाद जो अलीमा खान की गुड्डी जो है वो जो बहुत फ़िज़ाओं में ऊपर उड़ रही है, वो नहीं उड़ेगी, क्योंकि अब उन्होंने अमली तौर पे तहरीक इंसाफ पे कब्ज़ा किया हुआ है। अब ये जो 27 माह के बाद उनके बेटों की गिरफ़्तारी हुई, और गिरफ़्तारी होने के चंद दिनों के बाद ही वो शाहरेज़ की फिर ज़मानत भी हो गई, तो इससे साफ ज़ाहिर है कि उनको एक सिंपैथी कार्ड इस्टेब्लिशमेंट ने दिया था, ताकि लोगों को ये ना हो कि इसकी कोई डील या कोई ऐसा मामला हो गया है तो इसको एक जो है हमदर्दी का कार्ड दिया जाए कि देखें बीबी के दोनों बेटे जो है ना वो गिरफ़्तार हो गए हैं, और फिर चंद दिनों बाद उनकी ज़मानत भी हो गई है। लेकिन अगर इमरान खान को बनी गाला भेजा जाता है
تو بنی گالا بھی جو ہے وہ بھی ایک سب جیل ہوگی, وہاں پہ بھی ایک اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کی ڈیوٹی ہوگی, اور جو پریزن کے جو رول ہوتے ہیں, جیل خانہ جات کے جو قوانین ہوتے ہیں وہ وہاں بھی لاگو ہوں گے. ان کو بھی 1 یا 2 کمرہ دے دیا جائے گا اور باقی سارے معاملات ویسے ہی ہوں گے. یہ نہیں ہوگا کہ وہ آزاد پھریں گے پورے جو ہے بنی گالا میں یا زمان پارک میں, 1 یا 2 کمروں تک محدود ہوں گے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ جو ہے ان کو اتنا محدود رکھا جائے گا یا محدود رکھا جا سکتا ہے, کیونکہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہماری پورے جو ملک کی جو اب سیاست ہے, عمران خان اگر باہر تھے تو تب بھی ان کے گرد گھوم رہی تھی, اگر وہ اندر ہیں تو اب بھی ان کے گرد گھوم رہی ہے. ہمیں اسے کیا لینا دینا کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے یا سیلاب کیا تباہی مچا رہا ہے, ساری سیاست عمران خان کے گرد ہی جو ہے نا وہ گھوم رہی ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی بات چیت ہو گئی ہے اور بہت ہی جلد جو ہے آپ سنیں گے کہ عمران خان اپنے کان کے جو ہے نا علاج کے لیے ان کو جیل سے باہر منتقل کیا جا رہا ہے. اور میرے خیال میں یہ ایک اچھی خبر ہوگی پاکستان کے جو ایک سیاسی بے یقینی کا شکار جو ہمارا ملک ہے, جو اس قسم کا متحمل نہیں ہو سکتا, پہلے ہی بہت ہمارے اوپر عذاب پڑے ہوئے ہیں, تو اگر یہ ہو جائے تو بہت اچھا ہے, کیونکہ انہوں نے بہت عرصہ جیل میں گزار لیا اور بڑی جواں مردی سے گزار لیا ہے. انہوں نے کوئی اتنی زیادہ چیخ و پکار بھی نہیں کی ہے. میں نہیں سمجھتا تھا کہ عمران خان اتنا عرصہ جیل میں نکالے گا, کیونکہ آصف علی زرداری صاحب کہتے تھے کہ اس کا علاج صرف اتنا ہے کہ آپ اس کو حوالات میں بند کر کے وہاں پہ ایک چھپکلی چھوڑ دیں تو یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا, اس کا انقلاب ختم ہو جائے گا. لیکن عمران خان نے جیل میں رہ کے یہ بتا دیا کہ میں فارگیو کرنے والا نہیں ہوں. لیکن اب چونکہ بے نظیر صاحبہ نے بھی جو ہے وہ ضیاء الحق سے بات کی تھی, بے نظیر صاحبہ نے بھی, بے نظیر بھٹو صاحبہ نے پرویز مشرف سے بھی کی تھی, نواز شریف نے بھی کی تھی. یہ معاملات کرنے ہی پڑتے ہیں آپ کو اسٹیٹ سے, اور ڈیپ اسٹیٹ سے آپ اس سے کنفرنٹڈ ہو کے اسے ٹکرا کے اس ملک میں رہ نہیں سکتے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اگر عمران خان مصالحت کی طرف آ رہے ہیں, عمران خان اگر جو ہے ان میں, کیونکہ ان کا ٹویٹر بھی جو ہے وہ خاموش ہو گیا ہے. اسی طرح جب یہ نواز شریف صاحب کی جب یہ بات چیت چل رہی تھی ان کے باہر آنے کی علاج کے لیے, تو مریم نواز کا ٹویٹر بھی بند ہو گیا تھا. اور یہ ٹویٹر کے بند ہونے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ کہیں کوئی بات چیت طے ہو چکی ہے. اب علیمہ خان یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ جی عمران خان کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں وہ لیک کی جا رہی ہیں. پتہ نہیں ان بی بی کو کیا مسئلہ ہے, کیسے لیک تو ہوتی ہی ہیں بھائی. نواز شریف کا جو پلیٹلیٹس تھے اس کی تو ہر آدھے گھنٹے کے بعد, اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ آ کے وہ کرکٹ میچ کی طرح تھوڑی دیر کے بعد بتا دی تھی اب اتنے رہ گئے ہیں, اب اتنے گر گئے ہیں, اب اتنے چڑھ گئے ہیں. تو اس کو بھی اجازت دی گئی تھی نواز شریف کو, اور اس کو اجازت دینے میں خود عمران خان صاحب بھی شامل تھے اس کمیٹی میں جس میں نواز شریف کو باہر بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا تھا. صاحب ظاہر ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی ہی مرضی تھی, فیض حمید کی تھی یا باجوہ صاحب کی تھی. اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان کو باہر بھیجنا جنرل جو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہیں وہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ تو ہو سکتا ہے کوئی گارنٹی ہو, کیونکہ عمران خان کی ویسے تو کوئی گارنٹی دیتا نہیں ہے اور نہ ہی وہ کوئی اتنی لمبے چوڑے اخلاقیات پہ یقین رکھتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ کان درد کا جو اتنا بڑا شوشہ اٹھایا گیا ہے, عدالتوں میں رپورٹیں جمع کرائی جا رہی ہیں, جیل سپرنٹینڈنٹ غفور انجم صاحب کبھی ادھر رپورٹ پیش کر رہے ہیں, کبھی ادھر رپورٹ پیش کر رہے ہیں, اور میڈیا پہ یہ بات لیک کی جا رہی ہے. اور پھر ساتھ ہی گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب کالا باغ ڈیم بھی جو ہے نا ہم بنانے کے حق میں ہیں, حالانکہ ان کو نہیں پتا کہ انہی کے صوبے نے کالا باغ ڈیم نہ بنانے کی قرارداد منظور کی ہوئی ہے. اسی طرح سندھ نے اور بلوچستان نے بھی منظور کی ہوئی ہے. پنجاب نے تو کالا باغ ڈیم بنانے کے حق میں ووٹ دیا ہے. اگر بھائی وہ گنڈا اپنا جو علی امین صاحب جو ہیں وہ سنجیدہ ہیں کالا باغ ڈیم بنانے کے لیے, تو ان کو چاہیے نا خیبر پختونخوا اسمبلی سے ایک نئی قرارداد جو ہے وہ پاس کروائیں کہ جی ہمیں کالا باغ ڈیم پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان کی اپنی پارٹی میں ہی اعتراضات شروع ہو گئے ہیں. تو واللہ عالم بالصواب کہ اب آگے کیا ہوگا. لیکن یہ خبر میں آپ کو دینے ضرور جا رہا ہوں کہ اب عمران خان کی جو ہے مجھے لگتا ہے جان خلاصی ہونے والی ہے.